अस्सलाम वालेकुम। समर अब्बास आपकी खिदमत में हाजिर है। जनाब, आज की बड़ी और आम खबर, सदाकत अली अब्बासी साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सियासत को खैर बात कह दिया है। जनाब, वो इंटरव्यू सदाकत अब्बासी साहब ने जो पिछले बुध को रिकॉर्ड करवाया था डॉन न्यूज़ पर, वो इंटरव्यू उस वक्त तो बड़ी बातें हुई थी कि डॉन की मैनेजमेंट ने रोक दिया है वो इंटरव्यू, और वो कह रहे हमारी क्रेडिबिलिटी का मसला है, क्रेडिबिलिटी का सवाल है, इसलिए हम ये नहीं चलने देंगे। तो आज वो इंटरव्यू नशर कर दिया गया है डॉन न्यूज़ पर आदिल शाह ज़ेब साहब के प्रोग्राम में रात 10 बजे। और इस इंटरव्यू की दो तीन बड़ी अहम बातें सामने आई हैं, बड़े अहम दावे किए हैं सदाकत अब्बासी ने। उनके दावों को हम उस्मान डार और महमूद मौलवी साहब की जानिब से किए जाने वाले दावों और इल्ज़ामात के पैमाने में रख के तोलने की कोशिश करेंगे कि क्या सच है क्या झूठ है। तो जनाब, मेरी इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए तमाम तरह वीडियोस की अपडेट्स लेने के लिए। तो जनाब, सदाकत भाई साहब का इंटरव्यू जिसका बहुत चर्चा था, बहुत तस्करा था, वो डॉन न्यूज़ पर नशर कर दिया गया है 10 बजे आदिल शाह ज़ेब के प्रोग्राम में, जिसमें सदाकत अब्बासी ने एक तो ये दावा किया, उन्होंने ऐलान किया है कि वो सियासत से भी अलग हो रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी छोड़ रहे हैं। उनका ये कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस तरह का तर्ज सियासत इख्तियार किया, जिस तरह का बयानिया इख्तियार किया, उसके बाद उनके लिए सियासत करना मुश्किल हो गया है। उन जैसा बंदा जो कि तालीम के शोबे से वाबस्ता था, वो चेंज के लिए आया था, वो चेंज हम नहीं ला सके। और अब उनका ये कहना है कि जिस तरह की सियासत चल रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, जिस तरह का बयानिया इख्तियार किया गया, तो मुझ जैसे बंदे के बस का काम नहीं रहा सियासत करना, तो इसलिए वो सियासत से अलग होने का ऐलान करते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी अलग होने का ऐलान करते हैं। जो अहम बातें, जो अहम आज के प्रोग्राम में इंकशाफात किए सदाकत अली अब्बासी ने, उन इंकशाफात को हम बाद में ज़रा उनका ज़रा तिया पांचा करने की, उनको कहते हैं मज़ीद उसको ज़रा डिग आउट करने की कोशिश करेंगे। माजी की कुछ उनके स्टेटमेंट्स के रोशनी में और उस्मान डार और महमूद मौलवी साहब के तरफ से किए गए दावों के साथ रख के परखने की कोशिश करेंगे। तो जनाब, पहली जो बात सदाकत भाई साहब ने की, उन्होंने कहा कि 9 मई की जो प्लानिंग है वो एक जूम मीटिंग पर हुई थी। इमरान खान साहब ने हिदायत दी थी 7 मई को कि अगर उन्हें गिरफ्तार किया जाता है तो GSU की तरफ और ISI की इंस्टॉलेशंस की तरफ मार्च किया जाए इदारे को प्रेशर में लाने के लिए। तो दूसरा उनकी तरफ से जो दावा किया गया है, वो दावा ये है कि प्लानिंग जो है वो जूम मीटिंग पर हुई थी और बुशरा बीबी के कहने पे खान साहब ने ये प्लानिंग की थी। नंबर 3 जो सदाकत अब्बासी साहब ने जो दावा किया, उन्होंने ये भी कहा कि पिछले साल जो अक्टूबर में लॉन्ग मार्च किया गया था, आर्मी चीफ की तैनाती नवंबर में हुई थी, उससे पहले जो अक्टूबर में मार्च किया गया था, उस मार्च का मकसद जो है वो इदारे को प्रेशर में लाना था। इदारे को प्रेशर में ला के मरीम नवाज़ की जो एक स्ट्रेटजी थी कि पहले मुजामत होगी फिर मुफाहमत होगी, तो खान साहब फौज के साथ मुफाहमत करना चाहते थे, इसलिए वो फौज को इतने प्रेशर में लाना चाहते थे कि फौज इमरान खान के साथ मुफाहमत करने पर मजबूर हो जाए, जिस तरह से मियां नवाज शरीफ के साथ फौज बात करने पर मजबूर हुई। तो जो उस्मान डार की तरफ से एक दावा किया गया था कि पिछले साल का जो लॉन्ग मार्च था अक्टूबर का, वो उस वक्त आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब की तैनाती को रोकने के लिए किया गया था। तो सदाकत बासी कहते हैं जी, मेरी उनको पता होगा उस्मान डार साहब को, मैं उनकी बात को सेकंड नहीं कर सकता, तो मेरी मालूमात ये है कि ये लॉन्ग मार्च जो है फ़ौज को इसलिए दबाव में लाने के लिए किया गया था कि फ़ौज जो है मुज़ाहमत इतनी शदीद करे कि फ़ौज मुफाहमत पर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुफाहमत करने पर मजबूर हो जाए। तो जनाब, सदाकत भाई साहब के जो दावे हैं उनको एक एक करके ज़रा परखने की कोशिश करते हैं। एक तो जब से सदाकत भाई साहब का इंटरव्यू नशर हुआ है डॉन न्यूज़ पर, उसके बाद उनकी एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। ये वीडियो गालिबन 9 मई की है। उन्होंने गले में एक सफ़ेद रंग की चादर डाल रखी है, जिसमें वो लोगों से खिताब कर रहे हैं, अपने कारकुनान से खिताब कर रहे हैं कि जनाब किसी किस्म की तोड़ फोड़ नहीं करनी। इमरान खान साहब के अहकामात हैं कि किसी किस्म की तोड़ फोड़ नहीं करनी। तो वो कह रहे हैं, उस वक्त तो सदाकत साहब कोई और बात कर रहे थे, आज वो कुछ और बात कर रहे हैं। दूसरा जनाब, सदाकत भाई साहब का जो एक आज दावा सामने आया कि जनाब ये प्लानिंग जो है वो जूम मीटिंग पर हुई थी, तो उस हवाले से जो मुख्तलिफ बयानात सामने आ चुके हैं अब तक। उस्मान डार साहब का ये दावा था कि ये प्लानिंग जो है जमान पार्क में सारी प्लानिंग हुई थी 9 मई की, जबकि उससे पहले महमूद मौलवी साहब ये दावा कर चुके हैं कि 9 मई की प्लानिंग ऐवान सदर में हुई थी। ऐवान सदर के वाले से मेरी आरिफ अलवी साहब से बात हुई थी, उन्होंने डिनाई किया है कि ऐवान सदर में ऐसी कोई मुलाकात, ऐसी कोई प्लानिंग, ऐसी कोई डिस्कशन जो है वो खान साहब की मुमकिन गिरफ्तारी या फौज की इंस्टॉलेशंस के ऊपर अटैक्स के वाले से या वहाँ जाके प्रोटेस्ट करने के वाले से ऐसी कोई प्लानिंग, कोई डिस्कशन, इवन गिरफ्तारी के वाले से भी कोई डिस्कशन जो है वो ऐवान सदर में नहीं हुई कि गिरफ्तारी की सूरत में किस तरह का रद्द-ए-अमल देना है। तो वो कह रहे हैं कि महमूद मौलवी साहब का जो दावा है वो बिल्कुल हक़ाइक़ के ख़िलाफ़ है और झूठ पर मबनी है। ये आरिफ अलवी साहब का
موقف جو میں آپ تک پہنچا رہا ہوں جو انہوں نے مجھے دیا تھا. دوسرا جناب عثمان ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ پلاننگ ساری ہوئی تھی زمان پارک میں, تو صداقت صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ زوم میٹنگ پر ہوئی تھی. یہ الگ بات ہے کہ زوم میٹنگ میں خان صاحب زمان پارک سے بیٹھ کے شریک ضرور تھے, لیکن صداقت صاحب کے بقول باقی رہنما جو ہیں وہ زوم میٹنگ پہ شریک تھے جہاں یہ ساری ڈسکشن پلاننگ ہوئی تھی. اچھا, زوم میٹنگ کی جہاں تک بات ہے جناب, اس پہ کسی حد تک یہ بات جو ہے درست اس لحاظ سے ثابت ہوتی ہے کہ زوم میٹنگ کے حوالے سے پہلے ایک بات بھی ہو چکی ہے, اور وہ بات کی تھی فیاض الحسن چوہان نے. انہوں نے کہا تھا کہ جی زوم میٹنگ پہ خان صاحب نے کچھ ہمیں ہدایات دی تھیں. 1 مئی کو بھی جب پروٹیسٹ ہوا تھا یوم مئی کی, ایک ہم نے ریلی نکالی تھی, تو خان صاحب نے کہا تھا کہ پنڈی ذرا جی ایچ یو کے سامنے سے ہوتے ہوئے ذرا مری روڈ سے ایک چکر لگا کے آنا. آئی ڈونٹ نو کہ فیاض الحسن چوہان صاحب بھی 9 مئی کے واقعے میں وعدہ ماف گواہ بنتے ہیں یا نہیں بنتے, لیکن اگر یہ وعدہ ماف گواہ بن بھی جاتے ہیں سارے, تو ساروں کے مختلف بیانات سامنے آ رہے ہیں. جس طرح محمود مولوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایوان صدر میں پلاننگ ہوئی, عثمان ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ زمان پارک میں پلاننگ ہوئی, جبکہ صداقت عباسی صاحب اور فیاض چوہان صاحب کہہ رہے ہیں کہ زوم میٹنگ پر پلاننگ ہوئی. یہ ہو سکتا ہے, اس میں امکان کی بات میں کر رہا ہوں کہ کچھ رہنما جو ہیں وہ ایک ہائبرڈ سی میٹنگ ہوئی ہو, کچھ رہنما جو ہیں وہ زمان پارک کے اندر موجود ہوئے ہوں, جبکہ کچھ رہنما جو ہیں نارتھ کے, جس طرح سے جو چوہان صاحب ہیں, فیاض چوہان صاحب پنڈی میں ہیں, صداقت عباسی صاحب مری میں ہوتے ہیں, تو یہ لوگ جو ہیں دور دراز والے یہ زوم میٹنگ کے ذریعے اس میٹنگ کے اندر شریک ہوئے ہوں. باقی جناب اگر ہم بات کریں صداقت عباسی صاحب کے دیگر دعووں کے حوالے سے, تو انہوں نے جو بات کی کہ بھئی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ چینج نہیں لا سکی, خان صاحب جو ہیں انہوں نے بہت سخت بیانیہ اختیار کر لیا, اس پہ وہ اپنے غائب ہونے سے پہلے تک تو ان چیزوں کو ڈیفینڈ کرتے رہے بڑی زور و شور کے ساتھ. اب ان کا بیانیہ جو ہے اس چیز پہ تبدیل ہو گیا ہے. تو جناب دیکھتے ہیں کہ صداقت عباسی صاحب اس کیس میں وعدہ ماف گواہ بنتے ہیں یا نہیں. اور دوسری طرف جناب جو 2-3 خبریں اور امپورٹنٹ سامنے آ رہی ہیں, ایک تو آج شیر افضل مروت صاحب نے ایک دعویٰ کیا ہے کہ ان کا جو گھر ہے راول پنڈی کے اندر اسے RDA نے گرا دیا ہے, مسمار کر دیا ہے. اور باقی اس کے علاوہ جناب اگر ہم بات کریں ملکی سیاست کی, تو آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے کچھ چیزیں سامنے آ رہی ہیں. ان کے حوالے سے دعویٰ یہ سامنے آیا کہ انہوں نے کچھ سٹیک ہولڈرز سے وہ میرے خیال ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہی اشارہ کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے کچھ سٹیک ہولڈرز سے ملاقاتیں کی ہیں لیول پلینگ فیلڈ حاصل کرنے کے حوالے سے. اس پہ وہ بہت جلد اپنی پارٹی کو بریف کریں گے. اور دوسرا جناب جو خان صاحب کے حوالے سے اہم خبر آج یہ سامنے آئی ہے کہ خان صاحب کو انڈائٹ کرنا ہے. 17 اکتوبر کی تاریخ جو ہے وہ پڑی ہے سائفر کیس کے اندر, جس میں خان صاحب پہ فرد جرم عائد کی جائے گی. ساتھ شاہ محمود قریشی کے اوپر بھی فرد جرم عائد کی جائے گی. سائفر لیک کرنے کے حوالے سے یعنی آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جو ہے فرد جرم عائد کر دی جائے گی دونوں رہنماؤں پر. اور اس کے ساتھ ساتھ جناب اس میں یہ بھی ہے کہ آج جو سماعت ہوئی تھی اڈیالہ جیل کے اندر, جج ابو الحسن ذوالقرنین نے جا کے سماعت کی اڈیالہ جیل کے اندر. شاہ محمود قریشی اور خان صاحب دونوں وہاں پہ اس سماعت میں شریک ہوئے, اور اس میں یہ ہوا ہے کہ دونوں رہنماؤں کو چالان جو ہے اس کی مصدقہ نقول فراہم کی گئی ہے. مکمل چالان فراہم نہیں کیا گیا. جو FIA کے پروسیکیوٹر ہیں ذوالفقار عباس صاحب, انہوں نے کہا جی کہ ہم مکمل پورا چالان نہیں دے سکتے, جو ان کے متعلقہ جو ڈاکومنٹس ہیں وہ ہم نے انہیں فراہم کر دیے ہیں, اس کی مصدقہ نقول انہیں ہم نے فراہم کر دی ہیں. اب اگلی سماعت یعنی کہ 17 تاریخ کو جو ہوگی اس میں دونوں پہ فرد جرم عائد کر دی جائے گی. میں یہ پہلے بھی بات کر چکا ہوں, ذکر کر چکا ہوں کہ سائفر کیس جو ہے دس از دی نیکسٹ کیس, یعنی موجودہ جو چل رہا ہے اس میں خان صاحب کو 14 سال سزا سنا دی جائے گی نومبر کے آخری ہفتے میں یا دسمبر کے پہلے ہفتے میں. اس کے بعد اگلا کیس جو کھلنے والا ہے وہ ہے جناب سانحہ 9 مئی کا. تبھی آج کل یہ بیانات وغیرہ اکٹھے ہو رہے ہیں صداقت عباسی کو, عثمان ڈار کے, باقی لوگوں کے. ان بیانات کو استعمال کرتے ہوئے کل کو ایک اسٹرانگ کیس جو ہے وہ عمران خان صاحب کے خلاف بنائے جانے کا ایک امکان ہے, بلکہ غالب امکان اس چیز کا ہے کہ یہ کیس بھی الیکشن سے پہلے بنا دیا جائے گا. اور میں بھی اس میں کنوکشن جا کے الیکشن کے بعد ہو, لیکن باقی کیسوں میں کنوکشن جو ہے وہ فوری طور پہ ہونا مقصود ہے. شاید اس کے اندر بھی کنوکشن جو ہے وہ انتخابات سے پہلے ہو جائے. تو یہ ساری جناب آج ملک کا سیاسی منظرنامہ ہے جو کہ آپ کے سامنے رکھنا تھا. تو دیکھتے ہیں کہ کس طرح کی اپڈیٹس مزید آتی ہیں. ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز, آج میری ملاقات ہوئی پرائم منسٹر جناب جو نگراں وزیر اعظم ہیں انوار اللہ کاکڑ صاحب. انہوں نے عمران خان صاحب کے حوالے سے, انتخابات کے انعقاد کے حوالے سے, عمران ریاض کے حوالے سے اور کچھ دیگر موضوعات کے حوالے سے بہت ہی امپورٹنٹ باتیں کی ہیں. سانحہ 9 مئی کے حوالے سے, پاکستان تحریک انصاف کی خواتین جو کہ اس وقت گرفتار ہیں, پابند سلاسل ہیں, ان کے حوالے سے بہت ہی امپورٹنٹ پالیسی سٹیٹمنٹس دیے ہیں. یہ کیا ساری ڈیٹیلز ہیں ملاقات کی, کس صحافی نے کیا سوال کیا, پرائم منسٹر نے کیا جواب دیا, تمام تر ڈیٹیلز, پوری اس ملاقات کا احوال آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اگلی ویڈیو میں. سمر عباس کو دیجیے اجازت. خدا حافظ.